क्लिक फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान में ज़िंदगी गुजारने के 5 असूलों के बारे में बताएंगे। मज़ीद डिस्कशन करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, क्लिक फैक्टिकल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अगर आप पाकिस्तानी हैं, आप और आपका ख़ानदान इस मुल्क में रहना चाहता है तो आपको ये 5 सबक अपने दिमाग की गिरा से बांध लेने चाहिए। सबक नंबर 1, हमारे मुल्क में किसी के साथ किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। आपको अगर यकीन ना आए तो आप ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, जनरल ज़िया-उल हक, ग़ुलाम इसहाक़ खान, फ़ारूक अहमद लगारी, बेनज़ीर भुट्टो और जनरल परवेज़ मुशर्रफ जैसे लोगों को ही देख लीजिए। ये लोग मुल्क के ताकतवर तरीन लोग होते थे, लेकिन आखिर में इनका क्या हशर हुआ। आप किसी दिन 5 साबिक आर्मी चीफ्स का प्रोफाइल भी निकाल कर देख लें, आपको इनकी हालत पर भी तरस आएगा। नाज़रीन, आप चीफ जस्टिस साहबान के साथ होने वाली अनहोनियों की लिस्ट भी बना लीजिए और आप ये देखकर हैरान रह जाएंगे। नाज़रीन, आप याद रखिए कि हम एक ऐसे मुल्क में रह रहे हैं जिसमें चीफ जस्टिस इंसाफ लेने के लिए अवाम का सहारा लेने पर मजबूर हो गया था। नाज़रीन, मैंने अपनी आंखों से ऐसे मनाजिर देखे हैं कि वो मैं बयान नहीं कर सकता। नाज़रीन, मैंने पुलिस के ताकतवर तरीन अफसरों के हाथों में हथकड़ियाँ देखी हैं। मैंने जजों को अपनी फाइलें उठाकर मारे मारे फिरते हुए भी देखा है। और नाज़रीन, मैंने नैब के अफसरों को तहरीरी माफ़ी मांगते हुए भी देखा है। मैंने मुल्क के ताकतवर तरीन सियासी ख़ानदानों को JIT के सामने पेश होते और अवाम के सामने दुहाइयाँ देते हुए भी देखा है। मैंने जनरल मुशर्रफ को मुल्क से भागते हुए भी देखा है। नाज़रीन, मैंने मुल्क के ताकतवर और नामूर ब्यूरोक्रेट्स को मुल्क की जेलों में धक्के खाते हुए भी देखा है। और मैंने मुर्तज़ा भुट्टो जैसे लोगों को अपनी बहन की हुकूमत में कराची की सड़कों पर तड़पते हुए भी देखा है। आपको ये जानकर हैरत होगी कि सदर अयूब खान के दौर में 22 अमीर तरीन खानदान होते थे। तमाम खानदान भुट्टो के दौर में ख़त्म हो गए। नाजरीन, बीको और बहरी जहाज़ों के मालिक 10 बरसों में कौड़ियों के मोहताज हो गए। दुनिया की सबसे बड़ी कार्गो कंपनी हमारे कराची में होती थी। इसके पास 350 बहरी जहाज़ होते थे। आज इसका मालिक लाहौर में गुमनाम जिंदगी गुजार रहा है, कोई उसका नाम तक नहीं जानता। चिंगली बीगो कंपनी की फैक्ट्री देखने लाहौर आए थे। नाजरीन, बीगो का मालिक CM लतीफ़ बाद अज़ां जर्मनी के एक छोटे से गांव में गुमनाम जिंदगी गुजार कर फौत हुए। शरीफ फैमिली 3 बार ज़ीरो हुई। मलक रियाज मुल्क के अमीर और बाअसर तरीन शख्स हैं और मैं इन्हें 20 सालों से जलील होते देख रहा हूँ। नाजरीन, पीपल्स पार्टी की हुकूमत 5 बरसों में अपनी लीडर बेनज़ीर भुट्टो को इंसाफ नहीं दे सकी। आसिफ जरदारी के खिलाफ आज भी करप्शन के मुकदमात चल रहे हैं और ये हस्पताल के अंदर एडमिट हैं। नाजरीन, मियां नवाज शरीफ इकामे की बुनियाद पर नाअहल हुए, ये गिरफ्तार हुए और जेल में रहे। इस वक्त ये लंदन में इलाज करवा रहे हैं। मियां शहबाज शरीफ के खिलाफ इस वक्त 14 केसेस चल रहे हैं, जबकि परवेज़ मुशर्रफ के रेड वारंट जारी हो चुके हैं और ये इंतहाई मरीज, इंतहाई बीमार और हस्पताल के अंदर एडमिट हैं। नाजरीन, चुनाचे आप जनरल हैं, सियासतदान हैं, जज हैं, बिजनेसमैन हैं, ब्यूरोक्रेट हैं या फिर आप आम इंसान हैं, हमारे मुल्क में किसी के साथ किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है, लिहाजा आप हर वक्त तैयार रहें। दूसरा सबक, आप अगर इस मुल्क में खुशहाल हैं, गैर मारूफ हैं तो आपको कोई ख़तरा नहीं। आप लाखों लोगों से बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं, फिर आप तमाम महकमों को मैनेज कर सकते हैं। नाजरीन, आप सुबह उठें, नाश्ता करें, अपने दफातर में जाएं, पैसे कमाएं, शाम को घर वापस आएं, वॉक करें और सो जाएं। आपको कोई नहीं पूछेगा। और जिस दिन आपके पास पैसे कम हो गए या फिर आप लोगों की नज़रों में आ गए या लोग आपके नाम और शक्ल से वाकिफ़ हो गए, उस दिन आपकी ज़िंदगी अजाब हो जाएगी और आप अपने आप को बचाने की कोशिश में लग जाएंगे। तीसरा सबक, नाजरीन, मुल्क में सबके पास पैसा ज़रूर होना चाहिए, लेकिन अपनी ज़रूरियात से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास पैसा नहीं तो ये अजाब है, और अगर ये बहुत ज़्यादा है तो बहुत बड़ा अजाब है।
یقین کیجئے میں نے پوری زندگی میں کسی شخص کو بھوک سے مرتے ہوئے نہیں دیکھا، لیکن لوگوں کو زیادہ کھانے کی وجہ سے روز مرتے ہوئے دیکھتا ہوں۔ ناظرین، میں لوگوں کو غربت کی وجہ سے پریشان ضرور دیکھتا ہوں، یہ ایک حقیقت ہے، ایک فیکٹ ہے، لیکن میں نے رئیس لوگوں کو غریبوں سے زیادہ پریشان دیکھا ہے۔ ہمارے ملک میں لوگوں کو بھوک نہیں، غربت نہیں، دولت مارتی ہے۔ لہٰذا اگر آپ کے پاس ضرورت سے زیادہ دولت ہے تو آپ اپنے سالے، بہنوئی، بھائی، داماد اور نالائق بیٹے کا شکار بننے کے لیے تیار ہو جائیں۔ ناظرین، میں نے آج تک رئیس لوگوں کی اولادوں کو کوٹ کچہریوں میں اور قبرستانوں میں دیکھا ہے۔ میں نے انہیں والد کے جنازے میں بھی لڑتے ہوئے دیکھا ہے۔ چنانچہ اگر آپ اچھی اور پرسکون زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو اپنی دولت کو اپنی خوشحالی سے اوپر نہ جانے دیں کہ آپ کا بیٹا جس دن کھڑے ہو کر 2 کروڑ کی گاڑی خرید لے، یا پھر گاڑی اور اپنا گھر جوئے پر لگا دے، یا 1-2 کروڑ روپے کی جائیداد ٹیلی فون پر بیچ دے، تو آپ اس دن ڈر جاتے ہیں۔ ناظرین، میں ایک صاحب کو جانتا ہوں، وہ خوشحال تھے اور جو کچھ کماتے تھے وہ اپنے اوپر، اپنے خاندان کے اوپر اور اپنی اولاد کی تعلیم پر خرچ کر دیتے تھے، اور جو بچتا تھا اسے خیرات کر دیتے تھے۔ جب وہ دنیا سے رخصت ہوئے تو ان کے اکاؤنٹ میں کچھ بھی نہیں تھا، اور ان کے بچے آج بھی اکٹھے رہ رہے ہیں، جبکہ ان کے دوسرے بھائی نے زندگی بھر دولت کمائی، اپنے بچوں کے لیے کروڑوں روپے چھوڑ کر گئے۔ ان کے بچے والد کے انتقال کے بعد دولت کے لیے لڑ پڑے، اور آپ یہ جان کر حیران ہوں گے آج تک سکے بہن بھائی ایک دوسرے کی جان کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ چنانچہ آپ کوشش کریں کہ آپ کی خوشحالی آپ کی دولت سے اوپر نہ جائے۔ اگر آپ کے پاس بہت زیادہ دولت ہے تو اسے ویلفیئر پر لگا دیں۔ آپ یقین کریں گے کہ آپ کا خاندان بھی بچے گا اور معاشرہ بھی بچ جائے گا۔ سبق نمبر 4، ناظرین، جہاں تک ممکن ہو سکے آپ ڈاکٹروں اور ادویات سے پرہیز کریں۔ میں نے پاکستان میں ادویات، ڈاکٹروں اور ہسپتالوں پر اعتبار کرتے ہوئے لوگوں کو ہمیشہ روتے ہوئے دیکھا ہے۔ ناظرین، میں ملک میں موجود میڈیکل کالجز کے ڈاکٹرز حضرات کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ نا تجربہ کار ہوتے ہیں اور اناڑی بھی ہوتے ہیں۔ آپ ہاسپٹل میں پیٹ درد کے لیے جائیں تو آپ کا پورا پیٹ کھول دیں گے، اور آپ آپریشن اور انجیکشن لگوانے سے پہلے 10 بار ضرور سوچیں گے۔ ناظرین، میرے ایک دوست صرف ایک وقت میں 1 انجیکشن خریدتے ہیں اور 2 دن سے زیادہ وہ دوا نہیں لیتے۔ یہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک دفعہ 2 انجیکشن لیے اور دونوں اکٹھے لگا دیے گئے اور میں مرتے مرتے بچا تھا۔ ناظرین، یہاں پر آپ کو ایک اور چیز بتاتے چلیں کہ FBR کے ایک ممبر نے اپنے بیٹے کے لیے انجیکشن کی ایک بڑی شیشی خریدی جس میں 10 دن کی دوا تھی، اور روزانہ کی بنیاد پر 1 cc انجیکشن میں ملا کر بچے کو لگنی تھی۔ لیکن آپ نرس کی نالائکی دیکھیے، اس نے پوری ڈرپ میں وہ شیشی ڈال کر بچے کو لگا دی، بچہ تڑپ کر مر گیا۔ چنانچہ آپ کوشش کریں آپ کسی قسم کی کاسمیٹک سرجری نہ کروائیں۔ آپ آپریشن ہمیشہ تجربہ کار اور سمجھدار ڈاکٹر سے کروائیں، چاہے کتنی ہی فیس کیوں نہ لگ جائے۔ اور آپ کو جب بھی کوئی ڈاکٹر دوائی لکھ کر دے تو آپ اس نسخے کو کسی دوسرے ڈاکٹر کے ساتھ چیک کروا لیا کریں۔ آپ کوشش کریں آپ کم کھانا کھائیں، روزانہ ورزش کریں اور اسے اپنی عادت بنا لیں، اور یوں آپ اپنی موت اپنے ہاتھوں سے بچائیں گے۔ 5واں سبق، انسان کے لیے ایک اللہ، ایک بیوی، ایک موبائل فون کافی ہوتا ہے۔ آپ یقین کیجئے میں نے ہمیشہ زیادہ خداؤں، زیادہ بیویوں اور زیادہ موبائل رکھنے والے لوگوں کو پریشان دیکھا ہے، یہ بہت جلدی فوت ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، پاکستان جیسے معاشرے میں ایک کے بعد دوسری شادی بہت بڑی حماقت ہے۔ آپ اس حماقت سے جتنا ہو سکے اپنے آپ کو بچائیں۔ سیکنڈ، موبائل بھی انسان کی ٹینشن میں 1000 گنا اضافہ پیدا کر دیتا ہے، اور آپ اگر ایک خدا سے مطمئن نہیں، آپ نعوذ باللہ ہزاروں خدا سے بھی خوش نہیں رہ سکتے۔ چنانچہ ایک اللہ، ایک بیوی، ایک موبائل فون سے آپ کی زندگی اچھی گزرے گی، ورنہ پوری زندگی برباد ہو کر رہ جائے گی۔ آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو ضرور کسی نہ کسی کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ یہ صدقہ جاریہ ہے، یہ کسی نہ کسی کے اندر ضرور چینج لائے گی۔